इसको सस्पेंड कर दे सर चुप है उन्होंने मेरा क्लास फेलो है बंद कर बकवास ओए सर। एक वीडियो गर्दिश कर रही है सोशल मीडिया पे 3-4 दिन से, और बकवासियात का ना एक निज़ाम ऐसे खुदा की कसम वायरस की तरह फैला हुआ है हर जगह पे। हर बंदा इस वीडियो के ऊपर अपना राग अलाप रहा है। ये दरअसल ये वीडियो है आरपीओ फैसलाबाद और डीआईजी सेल सुखेरा की। जितने भी ये सोशल मीडिया के दानिश्वर है ना, ये बड़े हुए दानिश्वर, यकीन करें इनमें से कोई जानते नहीं कि ये कितनी बड़ी शाहाना शख्सियत है। नाज़रीन, वीडियो में आप देख सकते हैं एक खतून बड़ी शरीफुल नफ्स सामने बैठी हैं। खुली कचहरी हो रही है आरपीओ साहब की, आरपीओ साहब के सामने बैठी हैं। डीआईजी साहब बड़ा खमतन गोश होके उनकी पूरी रुए दाद को सुन रहे हैं। अचानक अपने चश्मे को ऐसे नीचे करते हैं, बड़े ही अफसोस और बड़ी ही तकलीफ़ में आकर अचानक ऐसे अपने पीएसओ को देखते हैं और पीएसओ को देख के कहते हैं कि यार इन्होंने सस्पेंड कर दिया। तो वो आगे से कहता है ओए सर। अब ये ओए सर के ऊपर भी लोग अपनी कहानियां बना रहे हैं और वो आगे से जवाब देने की सच कोशिश करता है। खबीस था वो, एक नंबर बेशरम। उसने गंदी गालियां निकाली नहीं थी उस औरत को, माँ बहन की गंदी गालियां निकाली थी, उसके बॉडी पार्ट्स गिने हुए थे। वो बेहया आदमी, वो बेचारी अपनी सदा लेके गई हुई थी उसके पास। इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि बेहिदमत जनाब एसएचओ साहब बहादुर, बड़े साहब बहादुर। देखो अब सोहेल सुखेरा वो आदमी है जिसने बाहर के मुल्क से नौकरी छोड़ के अपने बाप के हुक्म के ऊपर आके सीएसएस किया और पुलिस सर्विसेज को ज्वाइन किया। ये हमारे दोस्त हैं, एसपी सिविल लाइन थे जब, तब से हमारे दोस्त हैं। और सीसीपी लाहौर तब चौधरी शफीक गुजर हुआ करते थे, वो भी हमारी जाने जिगर थे। तब मैं क्लीन शिप हुआ करता था, ज़ीशान असगर भी एसपी हुआ करते थे तब। खुदा की कसम इस बंदे ने जहां जहां वर्कआउट किया है, ये एसएसपी लाहौर ऑपरेशन भी रहे हैं। ओ हो, किसी सूरत क्राइम को किसी किस्म का कोई कंप्रोमाइज नहीं किया और खुद इख्तिसाबी के अमल के ऊपर इस कदर यकीन रखने वाला पुलिस अफसर शायद ही कोई मिले। कोई बड़ा कोई जुर्म किया हो, कोई जाली पुलिस मुकाबला कर दिया हो सेल सुखेरा ने, उससे बातें भी करें। उसने एक सामने बैठी बहू बेटी की इज्जत को हाक में मिलने से बचाया है। मेरा नाम यासिर शमून खान है और आप देख रहे हैं टेली सोशल पाकिस्तान। एक वीडियो गर्दिश कर रही है सोशल मीडिया पे 3-4 दिन से, और बकवासियात का ना एक निज़ाम ऐसे खुदा की कसम वायरस की तरह फैला हुआ है हर जगह पे। हर बंदा इस वीडियो के ऊपर अपना राग अलाप रहा है। ये दरअसल ये वीडियो है आरपीओ फैसलाबाद और डीआईजी सेल सुखेरा की। अच्छा, इस शख्सियत के बारे में जितने भी ये सोशल मीडिया के दानिश्वर है ना, ये बड़े हुए दानिश्वर, यकीन करें इनमें से कोई जानते नहीं कि ये कितनी बड़ी शाहाना शख्सियत है। इनकी पहले वीडियो मुलाहिज़ा फरमा लें, फिर इस वीडियो में हुआ क्या था और वो आग बगोला क्यों हुए, वो सारी कहानी आपके सामने असल की पेश कर देते हैं। इसको सस्पेंड कर दे सर चुप है उन्होंने मेरा क्लास फेलो है बंद कर बकवास ओए सर। मैं लिटा देवांगा तेनू, मैं नहीं जानता तोरा के साथ। तमीज नहीं बात करने की। नाज़रीन, वीडियो में आप देख सकते हैं एक खतून बड़ी शरीफुल नफ्स सामने बैठी हैं। खुली कचहरी हो रही है आरपीओ साहब की, आरपीओ साहब के सामने बैठी हैं। डीआईजी साहब बड़ा खमतन गोश होके उनकी पूरी रुए दाद को सुन रहे हैं। अचानक अपने चश्मे को ऐसे नीचे करते हैं, बड़े ही अफसोस और बड़ी ही तकलीफ़ में आकर अचानक ऐसे अपने पीएसओ को देखते हैं और पीएसओ को देख के कहते हैं कि यार इन्होंने सस्पेंड कर दिया। तो वो आगे से कहता है ओए सर। अब ये ओए सर के ऊपर भी लोग अपनी कहानियां बना रहे हैं और वो आगे से जवाब देने की सच कोशिश करता है। वो एसएचओ लालियां है, उसका नाम मुझे याद नहीं है, चलें जो भी नाम है, मकरूह सिफ्त इंसान था, उसके साथ यही होना चाहिए था, चवल इंसान के साथ। खबीस था वो, एक नंबर बेशरम। उसने गंदी गालियां निकाली नहीं थी उस औरत को, माँ बहन की गंदी गालियां निकाली नहीं थी, उसके बॉडी पार्ट्स गिने हुए थे। वो बेहया आदमी, वो बेचारी अपनी सदा लेके गई हुई थी उसके पास। इसीलिए सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा कि बेहिदमत जनाब एसएचओ साहब बहादुर, बड़े साहब बहादुर। देखो गंदी गालियां निकाल रहा था उसको,
جب انہوں نے سنا اور اس سے پہلے کی پوری کاروائی سنی تو کھلی کچہری میں لگ رہا تھا کہ پورا فیصلہ آباد اس کی شکایتوں کا پنڈورا باکس لے کے آ گیا. اب سہیل سکھیرا وہ آدمی ہے جس نے باہر کے ملک سے نوکری چھوڑ کے اپنے باپ کے حکم کے اوپر آ کے سی ایس ایس کیا اور پولیس سروسز کو جوائن کیا. یہ ہمارے دوست ہیں, ایس پی سول لائن تھے جب, تب سے ہمارے دوست ہیں, اور سی سی پی لاہور تب چودھری شفیق گجر ہوا کرتے تھے, وہ بھی ہماری جانے جگر تھے. تب میں کلین شیپ ہوا کرتا تھا. ذیشان اصغر بھی ایس پی ہوا کرتے تھے تب ڈاکٹر راجہ عابد بھی ایس پی ہوا کرتے تھے. یہ وہ دور تھا ناظرین. شعیب خرم جانباز بھی ایس پی ہوا کرتے تھے, علی نصر رضوی بھی ایس پی ہی ہوا کرتے تھے. تو یہ وہ دور تھا. یہ اتنا شفیق پولیس افسر ہے کہ ابھی آپ اسے فون کریں اور اسے کہ السلام علیکم سر, وہ آپ سے پنجابی میں کہیں گے جی وعلیکم السلام, میں تمہیں پچھاڑیا نہیں کہ تسی کون بول دے پے ہو. یہ ان کا ٹپیکل انداز ہے بولنے کا. وہ کسی کے درد کو ایسے محسوس کرتے ہیں سہیل سکھیرا کہ جیسے ان کی ذاتی اذیت اور تکلیف بن گئی. خدا کی قسم اس بندے نے جہاں جہاں ورک آؤٹ کیا ہے, یہ ایس ایس پی لاہور آپریشن بھی رہے ہیں, او ہو کسی صورت کرائم کو کسی قسم کا کوئی کمپرومائز نہیں کیا, اور خود احتسابی کے عمل کے اوپر اس قدر یقین رکھنے والا پولیس افسر شاید ہی کوئی ملے. جب اس نے دیکھا ڈی اے جی سہیل سکھیرا صاحب نے کہ یہ عورت جو باتیں بتا رہی ہے اور اس کے چہرے کے تاثرات بھی اس نے پڑھ لیے, یہ بہت بڑے فیس ریڈر ہوتے ہیں, ان کی بڑی ٹریننگز ہوتی ہیں, اور اتنا پنڈورا باکس بھی کھلا ہوا ہے شکایتوں کا. تو انہوں نے کہا کہ یار سسپینڈ کر دو. تو آگے سے وہ بولا جب, تو پھر انہوں نے اس کی اسی طرح خاطر توازو کی جیسے اس نے اس ساحلہ کی تھانے میں آ کے کی تھی, بلکہ اس سے کم کی. میں کہتا ہوں چھتر و چھتر کر دینا چاہیے تھا, خدا کی قسم کر دینا چاہیے تھا. اور یہ جو فیس بک کے اوپر یہ کچھ یہ دلال صرف جو سودے بازیاں کرنے والے جو اپنا نمبر لگاتے ہیں نا اس کے اوپر نیچے سٹوری کے اوپر, اور لوگوں کو گھیرتے ہیں اپنے مسئلے مسائل ہمیں بتائیں, اور 2,000 روپے میں سٹوریاں کرنے والے چول چکر چودھری ٹائپ, یہ جو سارے ہیں آپ کے جتنے بھی یوٹیوبر, یہ جو کہانیاں بنا رہے ہیں نا, آپ سب کے خلاف NCCIA میں اپلیکیشنیں جانی ہیں. یہ میں آپ کو بتا دوں, اس کی تیاریاں ہو چکی ہیں. اصل کہانی بتائیں کہ وہ جو سامنے خاتون بیٹھی ہے اس کی روئے داد سنائیں, وہ کس قدر تکلیف اور کس قدر کرب میں تھی. لیکن یہاں پر کان ٹوٹے یوٹیوبر, اچھا یوٹیوبر مافیا بن گیا ہوا ہے ناظرین. میں آپ کو یہ بھی بتا دوں, اس مافیا کے اوپر بھی میں پروگرام کروں گا. ان کی CDRs بھی آپ کو سامنے نکال کے دکھاؤں گا کہ کن جرائم پیشہ افراد کے ساتھ ان کا دن بھر کا اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا اور ان کے ساتھ زندگیاں گزارنا. یہ سارے وہی یوٹیوبر ہیں جو اس پرعزم وردی کو کسی نہ کسی طریقے سے یعنی کہ خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آپ یوں کہہ لیجئے پامال کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور آپ کو شرم نہیں آتی؟ آپ کے ملک کی پولیس ہے, کوئی بڑا کوئی جرم کیا ہو, کوئی جعلی پولیس مقابلہ کر دیا ہو سہیل سکھیرا نے, اس سے باتیں بھی کریں. اس نے ایک سامنے بیٹھی بہو بیٹی کی عزت کو خاک میں ملنے سے بچایا ہے. اور جو صاحب ادھر ایسے جو صاحب ہیں جو بڑے بدماش بنے پھرتے ہیں, ان کو سبق سکھایا ہے, اور پورے فیصلہ بات کے سچ اس کو یہ بات سمجھا دی ہے کہ جب آپ کے پاس کوئی ساحلہ آئیں گی یا کوئی ساحل آئے گا, آپ عزت احترام کے ساتھ پیش آئیں گے, اس کی بات سنیں گے. ناظرین, اگر معالج اچھا ہونا تو آپ یقین جانیے کہ نبض دیکھنے کی ضرورت نہیں پڑتی. صرف مدعا جب مریض بیان کرتا ہے اور اس کی بات غور سے ہی سن لی جائے نا, تو آدھا مرض میں ہی دور ہو جاتا ہے. تو میں نہیں سمجھتا سہیل سکھیرا سے زیادہ اچھا جرم کا معالج کوئی ہو سکتا ہے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.